मशरूमिंग ऑफ अखबार, जिसको मूड आया अखबार खोला, और फिर क्या हो जाता है कि वही अखबार सिर्फ यहां मुफ्त कॉपियां बाहर बांटी जाती हैं, टेबल पर डाले जाते हैं, खरीदने वाला कोई नहीं होता। उस अखबार का क्या फायदा? तमाम मीडिया फ्रेटर्निटी को ये यकीन दिलाना चाहता हूं कि सच बोलने पे किसी अखबार वाले, किसी मीडिया वाले को सजा नहीं दी जाएगी। हम चाहते हैं कि ये गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बनाए। हम चाहते हैं कि जहां पे हमसे गलती हो उस गलती को जो है उभारा जाए। हम चाहते हैं कि जहां पे हम कोई खामी छोड़ें उसके बारे में लोगों को पता चलना चाहिए। लेकिन ये कि फेक न्यूज यहां असली न्यूज के तौर पे फैलाया जाएगा, ये हम बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। इनसे मेरी इतनी ही गुजारिश होगी, जहां जहां इनको खबर आए, मेहरबानी करके कम से कम एक बार उसको वेरीफाई करने की कोशिश करिए। अगर उसके बाद हम गलत हैं, आप लिखिए जो लिखना है, आप कहिए जो कहना है, लेकिन ये बीच बीच में जो फेक न्यूज को असली न्यूज के तौर पे बेचा जाता है, हमारी मुसीबत ये हो जाती है कि जब तक हम उसको दुरुस्त करते हैं, वो अफवाह जो है वो पूरी दुनिया क्रॉस कर गई होती है। अब पिछले दिनों यहाँ शराब के ठेकों के हवाले से सरासर झूठ, स्पीकर साहब उस चीज में एक लफ्ज सही नहीं, लेकिन जिम्मेदार चैनल, अखबार, मीडिया हाउस, एक बार भी उन्होंने हुकूमत से ये जानने की कोशिश नहीं की कि क्या ये दुरुस्त है या नहीं। उनके पास मेरे नंबर हैं, आज वो बीच बीच में किसी ना किसी बहाने मुझे मैसेज करते हैं। उस दिन एक ने भी मुझसे नहीं पूछा कि क्या नाब ये जो आप नए शराब की दुकानें खोलने की बात कर रहे हो, क्या ये दुरुस्त है या नहीं। मैं उसी वक्त उनसे कहता नाब कोई नहीं है, उल्टा जो हम एडवर्टाइज कर रहे हैं वो भी हमें बराबर नहीं आए, नए खोलने की तो बात दूर थी। इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट एक महकमा है जिसको मैं संभालता हूं। एडवर्टीजमेंट्स को लेके बीच बीच में शिकायतें आती हैं। एक पिक एंड चूज पॉलिसी जो है वो अपनाया जाता है एडवर्टाइजिंग के लिए। मैं कम से कम इस हुकूमत के तरफ से स्पीकर साहब इस हाउस को अश्योर करना चाहता हूं कि हमारे तरफ से एडवर्टाइजिंग के मामले में कोई पिक एंड चूज, कोई भेदभाव नहीं होगा। एक ट्रांसपेरेंट तरीके से जो है हम एडवर्टाइजिंग जो है अखबारों में बांटेंगे। लेकिन एक चीज का पता नहीं मुझे ये कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, लेकिन चलो कह ही देता हूं। वो अखबार जो सिर्फ और सिर्फ हुकूमत के एडवर्टाइजिंग पे जिंदा रहते हैं, अखबार का काम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ हुकूमत को खुश करने के लिए काम करेंगे। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हमारे जो मीडिया हाउसेस हैं, अखबार हैं, वो खुद कफील बने। हम एडवर्टाइजिंग के तहत उनका हाथ पकड़ेंगे, लेकिन ये जो मशरूमिंग ऑफ अखबार, जिसको मूड आया अखबार खोला, और फिर क्या हो जाता है कि वही अखबार सिर्फ यहां मुफ्त कॉपियां बाहर बांटी जाती हैं, टेबल पर डाले जाते हैं, खरीदने वाला कोई नहीं होता। उस अखबार का क्या फायदा? वो अखबार जो सिर्फ और सिर्फ हुकूमत के प्रेस नोट फ्रंट पेज पे छापे, वो अखबार जो सिर्फ ये कहे ना मैंने आपकी तस्वीर फ्रंट पेज पे डाल दी, वो अखबार नहीं है, वो गवर्नमेंट का प्रेस नोट है। लेकिन तब भी सर्कुलेशन के तहत और उस अखबार की अहमियत के तहत हम एडवर्टाइजिंग जो है उनको एक ट्रांसपेरेंट तरीके से दे देंगे। एक्रेडिटेशन के हवाले से बीच बीच में शिकायत आती है कि एक्रेडिटेशन का जो है एप्लीकेशन हुआ है लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं हुआ। अभी तक जो हमारे पास एक्रेडिटेशन के लिए एप्लीकेशंस आई हैं, जिनको या तो रिजेक्ट किया है या उन पे फैसला नहीं हुआ है, मैंने डिपार्टमेंट को वाज़ेह हिदायत दी है कि उन तमाम केसेस को एक बार फिर रिव्यू करके उनके एक्रेडिटेशन का काम जो है वो कर दिया जाना चाहिए। और अगर कहीं पे एप्लीकेशन में कोई डिस्क्रिपेंसी हो या कोई कमी हो, एप्लीकेंट को बुला के उनको समझा के कि जनाब ये डिस्क्रिपेंसी है, इसको दूर करें,
دور کرنے کے بعد جو ہے ان کا اپلیکیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا جائے گا. میں نے اپنی تقریر کے دوران پریس کلب کے حوالے سے بات کی تھی اور میں آج بھی اس بات کو دہراؤں گا. ہم کشمیر سری نگر میں، کیونکہ جموں کا پریس کلب ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے یہاں توی برج کے پاس، سری نگر کے پریس کلب کو بدقسمتی سے ایک سیاسی رنگ دیا گیا ہے. وہاں ایک پریس کلب تھا، اچھا خاصا چل رہا تھا، لیکن پتہ نہیں کس وجوہات کے بنیاد پہ اس پریس کلب کو رد کر کے ایک پیرلل پریس کلب جو ہے قائم کی گئی. اب ہمارا یہ ماننا ہے کہ پریس کلب ایک ہی ہونا چاہیے اور اس پریس کلب کا جو مینیجنگ کمیٹی ہے وہ جموں کشمیر کا جو پریس ہے، سری نگر کا پریس، وہ طے کرے. تو ان سے کہا جائے گا کہ وہ فٹافٹ اپنے پریس کاؤنسل کا جو ہے پریس کلب کے الیکشن کریں. جیسے ہی ان کی کمیٹی بن جاتی ہے ان کو ایک سٹرکچر دے کے وہاں ہم پریس کلب جو ہے ان کا دوبارہ قائم کریں گے. میں اس ہاؤس کے ذریعے تمام میڈیا فریٹرنیٹی کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ سچ بولنے پہ کسی اخبار والے، کسی میڈیا والے کو سزا نہیں دی جائے گی. ہم چاہتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کو اکاؤنٹیبل بنائے. ہم چاہتے ہیں کہ جہاں پہ ہم سے غلطی ہو اس غلطی کو جو ہے ابھارا جائے. ہم چاہتے ہیں کہ جہاں پہ ہم کوئی خامی چھوڑیں اس کے بارے میں لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے. لیکن یہ کہ فیک نیوز یہاں اصلی نیوز کے طور پہ پھیلایا جائے گا، یہ ہم برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ان سے میری اتنی ہی گزارش ہوگی، جہاں جہاں ان کو خبر آئے مہربانی کر کے کم از کم ایک بار اس کو ویریفائی کرنے کی کوشش کریے. اگر اس کے بعد ہم غلط ہیں، آپ لکھیے جو لکھنا ہے، آپ کہیے جو کہنا ہے. لیکن یہ بیچ بیچ میں جو فیک نیوز کو اصلی نیوز کے طور پہ بیچا جاتا ہے، ہماری مصیبت یہ ہو جاتی ہے کہ جب تک ہم اس کو درست کرتے ہیں وہ افواہ جو ہے وہ پوری دنیا کراس کر گئی ہوتی ہے. اب پچھلے دنوں یہاں شراب کے ٹھیکوں کے حوالے سے سراسر جھوٹ. اسپیکر صاحب اس چیز میں ایک لفظ صحیح نہیں، لیکن ذمہ دار چینل، اخبار، میڈیا ہاؤس ایک بار بھی انہوں نے حکومت سے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ کیا یہ درست ہے یا نہیں. ان کے پاس میرے نمبر ہیں. آج وہ بیچ بیچ میں کسی نہ کسی بہانے مجھے میسج کرتے ہیں. اس دن ایک نے بھی مجھ سے نہیں پوچھا کہ کیا جناب یہ جو آپ نئے شراب کی دکانیں کھولنے کی بات کر رہے ہو کیا یہ درست ہے یا نہیں. میں اسی وقت ان سے کہتا جناب کوئی نہیں ہے. الٹا جو ہم ایڈورٹائز کر رہے ہیں وہ بھی ہمیں برابر نہیں آئے، نئے کھولنے کی تو بات دور کی. لیکن کسی نے پوچھا نہیں، پھیلائی جھوٹی خبر اور اس کو پھر درست کرنے میں ہمیں وقت لگا. تو ان سے یہی میری گزارش ہوگی کہ مہربانی کر کے اس چیز پہ وہ احتیاط کریں.